बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम मुराद आपकी खिदमत में हाजिर है और मैं एक दफ़ा फिर ज़मान पार्क के बिल्कुल बाहर मौजूद हूँ और आज मेरे पास बहुत बड़ी बड़ी ख़बरें हैं। एक जानिब सऊदी अरब जो पाकिस्तान का दोस्त मुल्क है, उसके शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान जो वज़ीर आज़म भी हैं वहाँ के, उन्होंने शहबाज शरीफ को साफ इनकार जो है वो कर दिया है। ये किस बात पर इनकार किया है और इसकी क्या जो है वो पाकिस्तान पर असरात मरतब होंगे, ये मैंने आपके साथ जो है वो डिटेल शेयर करनी है। और दूसरे नंबर पर इमरान खान ने ये तमाम जो क्राइसिस है पाकिस्तान के ऊपर, इस क्राइसिस से निकलने का फार्मूला जो है वो दे दिया। वो फार्मूला क्या है, इमरान खान किस तरह इम्प्लीमेंट करेंगे और उनकी टीम जो है वो कैसे ये तमाम क्राइसिस जो है वो दूर करेगी, उस पर भी मैंने आपसे बातचीत करनी है। और इसके साथ साथ मैंने आपको बताना है कि पाकिस्तान ये जो आम इंतखाबात की जानिब कैसे बढ़ रहा है और कैसे जो है वो आम इंतखाबात की राह हमवार हो रही है, ये तमाम चीज़ों पर मैंने आपके साथ डिस्कशन करनी है। और बिल्कुल जो वीडियो के मिड में जाकर जो है मैंने एक और आपके साथ जो है वो बड़ी बात जो है शेयर करनी है। सूरत हाल पाकिस्तान की ये है कि पंजाब असम्बली जो है वो तोड़ दी गई है, इसके साथ साथ KP की असम्बली जो है वो भी तोड़ दी गई है। सिंध और बलोचिस्तान से जो अरकान सूबाई असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो इस्तीफ़े देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और इमरान खान के सिग्नल का इंतज़ार कर रहे हैं। कल मेरी सिंध के अरकान असम्बली से भी बात हुई और हलीम आदल शेख भी यहाँ पर मौजूद थे, उनसे भी बात हुई और उन्होंने भी यही कहा कि जनाब वी आर रेडी टू रिज़ाइन, हम रिज़ाइन करने को जो है वो तैयार हैं। अब उस पर सितम क्या हुआ, उस पर सितम ये हुआ कि मुस्लिम लीग नून ने कौमी असम्बली में पिछले कई माह से जब फवाद चौधरी इमरान खान कहते रहे कि यार हमारे 130 इस्तीफ़े आप मंजूर क्यों नहीं करते, हम कौमी असम्बली में नहीं जाना चाहते, तो इस्तीफ़े मंजूर नहीं किए। लेकिन जब इमरान खान ने ये बात की और फवाद चौधरी ने ये किया कि हम वापस असम्बलियों में जाएंगे ताकि राजा रियाज और शहबाज शरीफ जो है वो निगरान वज़ीर आज़म खुद ना लगा लें, तो इसलिए हम जो है वो अपना बंदा जो है वो ज़रूर वहाँ पे भेजेंगे। और परवेज़ खट्टक को नामजद किया। एन उसी रात उसी शाम जो है वो 35 जो है वो बंदों के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए। ना सिर्फ मंजूर कर लिए गए बल्कि इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिए गए। इलेक्शन कमीशन ने उनके इस्तीफ़े मंजूर करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। अब यहाँ पर फंसी कैसे मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट, मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट इस तरह फंसी कि इन तमाम 35 हलकों में जो है वो ज़ाहिर है अब ज़िमनी इलेक्शन होना है। तहरीक इंसाफ ने दोबारा पत्ता फेंका और उसने कहा जी कि इमरान खान 35 के 35 हलकों में बतौर कैंडिडेट इमरान खान इलेक्शन लड़ेंगे। बहुत बड़ी बात थी। अब अगर इमरान खान जिस तरह पहले 12 हलकों में लड़े हैं, इस तरह अगर लड़ते तो पता चल जाता कि कौन जो है वो बड़ा सियासी कद काठ है और आवाम का रुझान किस जानिब है। लेकिन मौलाना फजल रहमान और दूसरे लोगों ने जो है वो फौरी लुटिया डुबो दी और उन्होंने कहा जी कि जो ज़िमनी इलेक्शन इन 35 हलकों में होगा PDM हिस्सा नहीं लेगी, ये गोया भाग गई। अब इमरान खान अकेला जो है वो मैदान में है, लेकिन बात क्या है जिससे कि आम इंतखाबात की राह हमवार हो रही है, जो मैंने शुरू में बात की थी। एक जानिब पंजाब असम्बली के इलेक्शन, एक जानिब KP के असम्बली के इलेक्शन, एक जानिब सिंध और बलोचिस्तान के जो सूबाई अरकान असम्बली हैं उनके इस्तीफ़ों के बाद जब सीटें खाली होंगी वहाँ पर ज़िमनी इलेक्शन, उस पर 35 नशिस्तें जो हैं ये भी मंजूर कर लेंगे। गोया इस वक्त 70% पाकिस्तान में तो इलेक्शन हो रहा है। ये 70% पाकिस्तान का इलेक्शन जो है ये आम इंतखाबात की राह हमवार कर रहा है। अब सारे ये सोचने पर मंजूर हैं, फैसला साज सोचने पर मजबूर है, हर शख्स ये सोचने पर मजबूर है कि भाई ये क्या आखिर मामलात हैं। जब 70% पर इलेक्शन हो रहा है, 6 माह बाद हमने फिर दोबारा इलेक्शन में जाना है, तो अभी क्यों नहीं इलेक्शन हो सकते? 2 माह आगे ले जाएं, 1 माह पीछे ले आएं, मिल बैठ कर जो है वो मामला तय करें। ये मिल बैठ कर तय करना जो है, इसकी वजह से जो है वो मैं समझता हूँ, मेरा ये पॉलिटिकल एनालिसिस है कि अब आम इंतखाबात की राह हमवार हो रही है और आम इंतखाबात जो है वो जल्द होने जा रहे हैं। दूसरी जानिब जो है वो अब शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान जो है उनकी बात करूँगा। तुर्की जो सऊदी अरब के वली अहद हैं और आइंदा जो है वो उनके फरमारवा भी बनने जा रहे हैं, तो वो उन्होंने पाकिस्तान को साफ इनकार कर दिया है, शहबाज शरीफ को साफ इनकार कर दिया है। जब इमरान खान का दौर था तो शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान पाकिस्तान तशरीफ़ लाए, उन्होंने इमरान खान के कंधे के साथ कंधा मिलाकर पाकिस्तान को जो है वो क्राइसिस से निकालने का यकीन दहानी कराई, $3 अरब के जो है वो डिपॉजिट करवाए। अब क्या हुआ, अब सूरत हाल ये हुई कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सुल्तान से जो है वो जब शहबाज शरीफ ने, इसहाक डार ने रब्ता किया तो और इन्होंने भी $3 अरब जो है वो मांगे, फिर पता चला कि नहीं वो $2 अरब जो है वो फ़िलहाल डिपॉजिट करवाएंगे, तो जो है वो टोटल उनके डिपॉजिट $5 अरब हो जाएंगे। लेकिन आज जो सऊदी अरब के वज़ीर ख़जाना है उनकी स्टेटमेंट सामने आई, उन्होंने कहा जी कि सऊदी अरब अपनी पॉलिसी बदल रहा है। सऊदी अरब अब इस तरह जो है वो डिपॉजिट नहीं रखवाएगा किसी भी बैंक में। सऊदी अरब अब किसी मुल्क को इस तरह इमदाद नहीं देगा।
انہوں نے کہا کہ پاکستان کو بھی نہیں دیں گے. اب ہر چیز جو ہے وہ ہم طے کریں گے, ہر چیز جو ہے وہ اس حوالے سے ہم جو ہے وہ لے کے آئیں گے کہ شرائط بتائیں گے کہ ان شرائط پر عمل کرو, پھر ڈپازٹ جو ہے وہ ہم آپ کو دیں گے. تو یہ ڈپازٹ جو ہے وہ کس طرح دیا جائے گا, شرائط دیں گے. سعودی عرب کے وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ اگر ہم ٹیکسز دے سکتے ہیں, ہم مہنگائی کا بوجھ برداشت کر سکتے ہیں, تو دوسرے ممالک کو بھی ریفارمز کرنی ہوگی, اصلاحات لانی ہوں گی, ٹیکس دینا ہوگا, ان کے عوام کو بھی ٹیکس دینا ہوگا. گویا جس طرح IMF اب پاکستان کو ڈکٹیٹ کرتا ہے, جس طرح دوسرے ممالک پاکستان سے ریفارمز کا مطالبہ کرتے ہیں, اس طرح اب سعودی عرب بھی جو ہے وہ ان کی پالیسی ہی بدل گئی ہے. وہ اب تمام ممالک کو جو ہے وہ کہیں گے کہ آپ اپنے ریفارمز لائیں, ٹیکس کلیکشن میں اضافہ کریں اور اپنی سمت جو ہے وہ درست رکھیں. تو اس لحاظ سے جو ہے وہ پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے. شہباز شریف کی جانب سے بھی جو ہے وہ ایک قسم کا انکار ہو گیا ہے. اب تیسری بڑی خبر کیا تھی کہ عمران خان جو ہے انہوں نے اس تمام ریفارم سے جو ہے وہ نکلنے کا ایجنڈا دے دیا. عمران خان نے کیسے ایجنڈا دیا؟ آج شوکت ترین نے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا جی کہ اس وقت GDP جو ہے پاکستان کی کم ترین سطح پہ ہے, افراط زر جو ہے وہ اس وقت بڑھ چکا ہے, ہماری زرعی پروڈکٹس جو ہیں وہ نیچے سے نیچے جا رہی ہیں اور پاکستان جو ہے وہ کرائسس کا شکار ہے, غذائی قلت کا شکار ہونے جا رہا ہے. یہ سارے معاملات تھے. لیکن میں نے جب ان سے سوال کیا, میں نے کہا جی کہ آپ کی فرض کریں 3 ماہ بعد گورنمنٹ آ جاتی ہے, آپ کے پاس وہ کون سا اعلیٰ دین کا چراغ ہے, وہ کون سا جادو کا چراغ ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ اپ لفٹ کر لیں گے؟ تو بڑا خوبصورت جواب شوکت ترین نے کہا. انہوں نے کہا سب سے پہلا تو ہماری ول پاور ہے کہ پاکستان کو اس کرائسس سے نکالنا ہے. ہم 3-4 بڑے کام کریں گے جس سے ہمیں امید ہے کہ ہم بہتری کی جانب جائیں گے. شوکت ترین کا میرے سوال کے جواب میں کہنا تھا کہ سب سے پہلے ہم جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کو اپیل کریں گے کہ وہ پاکستان میں ریمیٹنس زیادہ سے زیادہ بھیجیں. ہم جو انٹر بینک ریٹ ہے اور جو اوپن مارکیٹ کا ریٹ ہے اس میں فرق کو ختم کریں گے. جب ڈالر جو ہے وہ انٹر بینک سے بھی 250 یا 260 روپے کے حساب سے پاکستان آئے گا تو سب لوگ جو ہے وہ بینکوں کو ترجیح دیں گے, پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھنا شروع ہو جائیں گے. دوسری جانب ان کا یہ کہنا تھا کہ میں IMF میں بھی جاؤں گا, IMF سے بھی بات چیت کریں گے, دوست ممالک سے بھی بات چیت کریں گے اور عارضی وہ ریلیف جو ہے وہ ہم لیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کوئی حل نہیں ہے, ہمیں معاشی ریفارمز کی طرف جو ہے وہ جانا جائے گا. معاشی ریفارمز کیسے آئیں گی؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم سب سے پہلے جو ہے وہ ڈالر کمانے کی کوشش کریں گے. ڈالر کمانے کے لیے جو ہے وہ بڑے بڑے انسینٹیوز دیے جائیں گے. بڑی بڑی کمپنیوں کو ہم کہیں گے کہ پاکستان میں آئیں, سرمایہ کاری کریں اور یہاں سے جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ ایکسپورٹ کریں. جب پاکستان سے جو ہے وہ ایکسپورٹ کی جائیں گی تو ڈالر بڑھے گا. ٹیکسٹائل سیکٹر کو مراعات دیں گے, ایگریکلچر کو مراعات دیں گے, لوگ چیزیں جو ہے وہ ایکسپورٹ کریں گے. IT انڈسٹری کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں گے اور یہ ساری چیزیں جب بلٹ اپ ہوں گی, اوپر آئے گا تو ڈالر کی بھی مستحکم ہوگا. ڈالر مستحکم ہوگا تو اکانومی مستحکم ہوگی, اکانومی مستحکم ہوگی تو پاکستان جو ہے وہ کرائسس سے نکلے گا. جب ڈالر ہوں گے تو ڈالر کا ریٹ بھی مستحکم ہوگا اور پاکستان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ بحال ہوگی. تو یہ تمام صورتحال جو ہے وہ کس جانب اشارہ کرتی ہے؟ تمام صورتحال جو ہے وہ اشارہ کر رہی ہے کہ عمران خان کی سمت درست ہے. تمام صورتحال یہ اشارہ کر رہی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ بہتری کی جانب جو ہے وہ جا رہے ہیں. اور اب جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ میں آپ کو آخر میں ایک بہت بڑی خبر دوں گا. بہت بڑی خبر یہ ہے کہ نگران وزیر اعلیٰ جو ہے اس پر آج پرویز لائی نے عملی طور پر اعلان کر دیا. انہوں نے کہا اگر چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ہے وہ نون لیگ کا نگران وزیر اعلیٰ بنایا تو اس کو چلنے نہیں دیں گے. اور یہ کھلم کھلا انہوں نے کہا ہے کہ اب انہیں چلنے نہیں دیں گے. اب یہ کیسے نہیں چلنے دیں گے؟ کیا عدالت میں جائیں گے؟ کیا احتجاج ہوگا؟ کیا کرائسس کی صورتحال ڈیولپ ہوگی؟ یہ آنے والا آئندہ 4 سے 5 روز میں جو ہے وہ سامنے چیزیں آ جائیں گی. آپ جڑے رہیے گا میرے ساتھ تاکہ آپ کو تمام تفصیلات جو ہے وہ فراہم کی جا سکیں.